वालेकुम। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम मौजू पे टॉपिक पे। मेरा नाम डॉक्टर इजाज़ हयात है। 24 मार्च आने वाला है, तो 24 मार्च को हम टीबी डे मनाते हैं, जिसका दूसरे लफ्ज़ों में हम कहते हैं कि वर्ल्ड टीबी डे। इस दिन के मनाने का मकसद ये है कि अवाम में शऊर पैदा हो सके, लोगों को बताया जा सके कि देखें, टीबी एक बहुत ही एक बीमारी है, ख़तरनाक बीमारी है। क्योंकि ख़तरनाक इस तरह है कि तकरीबन 4,000 मरीज़ हर रोज़ पूरी दुनिया में जो जो मर जाते हैं इस बीमारी से। और जो दुनिया की जो सबसे 10 बड़ी बीमारियां ली जाएं, तो उनमें से टीबी एक ऐसी एक ही बीमारी है। बड़ी हैरान कुन बात यह है कि जो साइंसदान है वो आसमान वो चांद पे चले गए हैं, लेकिन इस बीमारी से वो दुनिया को पाक नहीं कर सके। वो उन्होंने स्मॉल पॉक्स से तो छुटकारा दुनिया से को छुटकारा दिलवा दिया है, लेकिन टीबी एक ऐसी मर्ज है जिससे वो अभी तक छुटकारा नहीं पा सके। आज से 40 साल पहले रॉबर्ट कॉक ने एक बैक्टीरिया दरियाफ्त किया था, जिसको कहते हैं माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, जिसकी वजह से टीबी होती है। लेकिन हम स्ट्रगल कर रहे हैं 140 साल से, बड़ी कोशिश कर रहे हैं, डॉक्टर्स कर रहे हैं, साइंसदान कर रहे हैं, लेकिन इस बीमारी से निजात पाना बहुत मुश्किल हो रहा है। तो शायद ही कोई ऐसा कोई साल आएगा, दिन आएगा कि जब हम कहेंगे कि हमारी दुनिया जो है ना वो टीबी से निजात पा ली है। जैसे कि मैंने कहा कि जो टीबी जो है वो 24 मार्च को उसका एक डे मनाया जा रहा है, तो बहुत ज़रूरी है कि हम इस टॉपिक पे बात करें। तो शुजात अली साहब ने पूछा है कि देखें जी, मुझे टीबी हुई थी, तो मुझे जो लोग हैं मुझे हाथ मिलाना पसंद नहीं करते थे, मुझे जो मुझसे नफ़रत करते हैं। तो इसकी क्या वजह है, क्यों? आप डॉक्टर साहब आप बताएं कि क्यों है ये वजह है कि जो टीबी को जो हम डिस्क्रिमिनेट किया गया है, कि इसको स्टिग्मेटाइज कर दिया गया, डिस्क्रिमिनेट तो स्टिग्मेटाइज कर दिया गया है। इसकी वजह ये है कि असल में ना इस कुछ कल्चर में इसको कह दिया है कि ये एक विच क्राफ्ट है। दूसरे लफ्ज़ों में कह दिया कि किसी लोगों पे किसी का जिनका साया पड़ गया है, इसलिए कि ये जो बीमारी है ये इस ख़ानदान में है। क्योंकि आम तौर पे ये होता है कि अगर एक फ़र्द को बीमारी है तो ये दूसरे अफराद को भी हो जाती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अगर बाप को बीमारी है तो बेटे को भी होगी। विरासत में नहीं आती, लेकिन ये चूँकि ये क्लोज एक दूसरे के पास रहते हैं, तो इस वजह से ये बीमारी हो जाती है। सॉरी, बीमारी किस वजह से होती है? जब कोई खांसी करता है, जब कोई छींके मारता है या गाना गाता है, तो हवा में जो जरासीम आ जाते हैं, वो किसी दूसरे आदमी को वो जरासीम पहुँचने लगे, तो उसको सेहतमंद बंदे को बीमारी हो सकती है। अब ये ना समझे कि जो भी कोई खांसता है तो ये समझ लें कि उससे एक खांसी करने से आपको टीबी होगी। नहीं, इसके लिए कम से कम 8 घंटे से ज़्यादा का अरसा होना चाहिए, तब कहीं जाके ये टीबी होती है। तो जो मैंने जैसे कहा कि जो इसकी वजह क्या है कि ये क्लंक का ये क्यों ये टीका बना पड़ा हुआ है अब हमारी आवाम में, हमारी पब्लिक में, कि ये जो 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 टीबी है ये एक कलंक का टीका है। वो कलंक का टीका का मकसद ये है कि इसको एक नफ़रत की निगाह से देखा जाता है। उसकी एक ये मिसाल ले लें कि जैसे कोई एक इंसान है जिसको जहनी मर्ज़ है, ये वो जहनी मर्ज़ का शिकार है, तो बजाय इसके कि लोग उसको कहें कि जी ये बंदा जो बीमार है, वो कहेंगे नहीं ये बंदा ख़तरनाक है, ये अपनी बीवी के काबिल नहीं है, ये काम नहीं कर सकता, ये अपने बच्चों के काबिल नहीं है। उनको तंजिया निगाह से जो जब कहते हैं कि ये तो पागल है, इससे क्या बात करनी है, तो जब ये इस तरीके से आपने जो स्टिग्मेटाइज कर देते हैं, ये कलंक का टीका बना देते हैं, तो ये सबसे बुरी बात है। और अक्सर कल्चर में ये लोग समझा जाता है
کہ جو ٹی بی ہے یہ عورتوں کی وجہ سے ہوتی ہے، یہ عورتیں پروڈیوس کر رہی ہیں، یہ پیدا کر رہی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو لڑکیاں، ینگ لڑکیاں، ان کی شادیاں نہیں ہوتی، اگر کسی کی شادی ہو جائے تو ڈیورس ہو جاتا ہے، وہ یہ سمجھتے ہوئے کہ ان کو ٹی بی ہے۔ اب وہ ہے وہ اب اس کا جو امپیکٹ کیا ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ ہیں، یہ بیچارے ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے جو اندر کی جو بیماری ہے وہ اس کا پتہ چل جائے گا۔ جب یہ نہیں جاتے تو یہ اور زیادہ بیمار ہو جاتے ہیں، اور زیادہ بیماری کو پھیلاتے ہیں۔ جب یہ کبھی ڈاکٹر کے پاس آ ہی جاتے ہیں تو عام طور پہ جو ہسپتالوں میں جب یہ جاتے ہیں تو آخری سٹیج میں ہوتے ہیں، پھر وہاں پہ جا کے ان کی کئیوں کی جو ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو پھر یہ جو اس کو اسٹگماٹائز کر دیتے ہیں کہ دیکھیں جی علاج کروایا تھا تو بندہ مر گیا، نہیں میں فلانے اسپتال میں نہیں جانا کیونکہ وہاں پہ گئے تھے تو وہ بندہ مر گیا تو میں نے نہیں جانا اس پہ۔ تو یہ جو ایجوکیشن کی کمی ہے، تعلیم کی کمی ہے، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں چاہوں گا کہ وہ اپنے جو ساتھ والے جن کو اس بیماری کے بارے پتہ نہیں ہے تو ان کے بارے میں بتائیں، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ جن کو بیماری بھی ہے وہ ریگولر ٹریٹمنٹ نہیں کرتے، اور اس سے ایک نئی بیماری نکل آ رہی ہے جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو ہے کہ یہ ملٹی ڈرگ ریزسٹنس ڈیزیز ہے۔ اب اس بیماری کو بھی علاج کرنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے، اس لیے یہ جو ساری ایشو آج ہم نے ڈسکس کرنے ہیں، ہم نے اس جو 24 مارچ کے دن کو آنے سے پہلے یا اس دن کے دوران ہم نے یہ عہد کرنا ہے کہ ہم نے اپنی دنیا کو، ہم اپنا پاکستان کو اس بیماری سے نجات حاصل کریں، لیکن ہوتا ایسا نہیں ہے۔ یہ جو باتیں ہیں بڑی بڑی جو پی سی ہوٹل میں، بڑے بڑے ہوٹلوں میں، بڑی بڑی کانفرنس میں، ٹیبلوں پہ، ایئر کنڈیشن روم میں یہ باتیں کی جاتی ہیں، لیکن ایکچول میں ہوتا کیا ہے؟ یہ جو لوگ ہیں، جو سیاستدان ہیں، جو بڑے بڑے لوگ ہیں، یہ کیا کرتے ہیں کہ جو بڑے پوسٹروں کے سامنے بیٹھ کے اپنی تصویریں کھنچوا لیتے ہیں، پیسے لے لیتے ہیں، پھر اپنی جیب میں ڈال دیتے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ جب مریض میرے کلینک میں آتے ہیں تو مجھے آ کے کہتے ہیں کہ میں نے کہوں گا کہ بھائی جاؤ گلاب دیوی ہسپتال چلے جاؤ اپنے علاج کے لیے، تو وہ کہتے ہیں نہیں ڈاکٹر صاحب ہم کو پوچھتا ہی نہیں ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ جو ہیلتھ ورکر ہے وہ ان کے گھر جائے، ان کو دوائی کھلائے، تب جا کے جو بیماری ختم ہوگی۔ لیکن اگر پیشنٹ کا جا رہا ہے، اس کا کسی نے کوئی ایکس رے نہیں کرنا، کسی نے کوئی بلڈ ٹیسٹ نہیں کرنا، کسی نے کوئی سپیوٹم ٹیسٹ نہیں کرنا، لوگوں نے دھکے کھانے ہیں، ان کو دوائیاں نہیں ملنی، تو یہ بھی جو وقت آئے گا کہ یہ جو بیماری ہے یہ کم نہیں ہوگی، یہ پھیلتی جائے گی، اور یہ کچھ امیر لوگوں کے بارے دلوں میں یہ چیز پہنی ہے کہ یہ غریبوں کی بیماری ہے۔ نہیں جی نہیں، یہ جو بیماری ہے یہ امیر لوگوں میں بھی ہو سکتی ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کو جو اسٹیرائڈ لے رہے ہیں، جو کینسر سے ریکور ہو رہے ہیں، جن کا امیون سسٹم کسی وجہ سے لو ہو گیا ہے، جو گردوں کے فیلئر کا شکار ہیں، تو لہٰذا اس کو یہ نہ سمجھے کہ یہ صرف اور صرف غریبوں کی بیماری ہے۔ ہاں، اس کی جو ایک اور وجہ ہے جو اسٹگماٹائز ہو چکی ہے یہ بیماری یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو اس کے ساتھ جو فیکٹر ہیں وہ بھی ریلیٹڈ ہے، اسٹگماٹائز ہے۔ مثلاً یہ ان لوگوں میں ہے جن کو جو غربت کا شکار ہیں، یا ان لوگوں میں ہے جو الکوہل کا استعمال کرتے ہیں یا ڈرگ کا استعمال کرتے ہیں، یا ان لوگوں میں ہے جو جیلوں میں رہتے ہیں، یا ان لوگوں میں ہے جو اسائلم سیکر ہیں، یہ اسائلم سیکروں میں کے کمروں میں بند رہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ضرورت اس بات کی ہے کہ بھائی ان لوگوں سے نفرت نہ کی جائے، ان کو اسٹگماٹائز نہ کیا جائے، ان کو زیادہ سے زیادہ ایجوکیٹ کریں تاکہ یہ سامنے آئیں، اور تاکہ ان کا علاج جو اچھے طریقے سے ہو سکے، کیونکہ جب یہ علاج لیتے ہیں تو پورے طریقے سے علاج نہیں کرواتے۔ اب مجھے زبیر علی نے پوچھا ہے کہ کیا جو ٹوبرکلوسس ہے وہ ایک ہی طرح کی ہوتی ہے؟ جی نہیں، ایک طرح کی نہیں ہوتی ہے۔ ٹوبرکلوسس کی بہت ساری قسمیں ہیں، جیسے کہ ایک ہوتی ہے جس کو چھپی ہوئی لیٹنٹ ٹوبرکلوسس کہتی ہے، اور ایک وہ ہوتی ہے جو اوپن جو انفیکشن ہوتی ہے۔
एक वो होती है जो सिर्फ लंग्स में होती है, और एक वो होती है जो कि लंग्स के अलावा भी हो जाती है, जैसे कि ब्रेन में हो गई या स्किन में हो गई। तो इस लिहाज से ये जो बीमारी है ये तरह तरह की है। अब ज़ुबैर अली कहते हैं कि क्या ट्यूबरकुलोसिस का कोई इलाज ही नहीं है? नहीं भाईजान, इलाज मौजूद है ट्यूबरकुलोसिस का। फ़र्ज़ किया जैसे कि अगर छुपी बीमारी है तो हम उसको एक गोली देते हैं रोज़ाना 6 महीने से लेकर 9 महीने तक। अगर किसी को इन्फेक्शन मतलब ओपन डिजीज़ है, ज़ाहरी है, जिसमें कि अलामात जैसे कि उनको कफ आती है, उनको स्प्यूटम आता है, उनको स्प्यूटम में जो बलगम है उसमें खून आता है, सांस की दुश्वारी है, तो ये इनकी इस वजह से ये इसको इन्हें जो ना 4 किस्म की दवाइयाँ इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, जो हो सकता है कि किसी पेशेंट को 6 महीने के लिए इस्तेमाल की जाए या 12 महीने के लिए इस्तेमाल की जाए। तो इसी तरह कुछ और दूसरी अमराज की भी जो इस वक्त तकरीबन FDA ने 10 दवाइयाँ जो है ना अप्रूव की हैं ट्यूबरकुलोसिस के लिए। तो ये कहना कि इसका इलाज नहीं है गलत है, इलाज मौजूद है। कुछ लोगों ने ये कहा कि इसको प्रिवेंट नहीं किया जा सकता। हाँ, किसी हद तक ये सवाल ठीक भी है और नहीं भी है, नहीं, लेकिन ये प्रिवेंशन के काबिल भी डिजीज़ है और काबिल इलाज भी है, लेकिन इनके बावजूद इस बीमारी से छुटकारा नहीं पाया जा सकता। आपको इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, इस पर आप बहस नहीं कर सकता, और करूँगा तो जो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। जब हम किसी को बच्चों को वैक्सीनेशन करते हैं तो उनका असर आस्ता आस्ता अडल्ट लाइफ में ख़त्म हो जाता है। तो प्रिवेंशन तो मौजूद है, लेकिन वो 100% नहीं है। इसलिए अमीर लोग ये ना समझ लें कि हमें टीबी नहीं हो सकती, टीबी हो सकती है, खुदा का खौफ करें। इसके अलावा कुछ लोगों ने ये कहा है, रुखसाना ने, कि क्या किसी सॉरी क्या किसी को एक दफ़ा टीबी हो जाए तो क्या दोबारा टीबी आ सकती है? जी हाँ रुखसाना, ये बात नहीं है कि अगर किसी को एक दफ़ा टीबी का इलाज हो जाए तो फिर दोबारा टीबी नहीं, फिर हो सकती है अगर उसकी अपनी अलामत की तरफ तवज्जो दे, जब उसको अलामत नज़र आए तो वो फ़ौरन डॉक्टर के पास जाए। अलामत में दोहरा दूँ आपको दोबारा, अलामत में ये है कि आपको खांसी आ रही है, जो खांसी काफ़ी लंबी है, समझ लें कि 6 हफ्ते से ज़्यादा है, उसके बाद खांसी में खून आ रहा है, सांस की दुश्वारी हो रही है, हल्का हल्का बुखार रहता है, भूख ख़त्म हो जाती है, वज़न कम हो जाता है, तो ये निशानी है। तो रफ़ाकत साहब पूछते हैं कि क्या जो जिन्हीं को अलामत हों उन्हीं को भी टीबी होती है या इसके अलावा भी हो सकती है? जी नहीं, जिनको अलामत होती है तो उनको भी टीबी हो सकती है, और जिनको अलामत कभी कभी नहीं होती, जैसे कि एक नया कपल है, वो शादीशुदा है और वो अपनी कोशिश कर रहे हैं बच्चे के लिए, तो जब ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन कभी कभी पता चलता है कि उनकी जो बेगम है, वाइफ है, उनको जो बच्चेदानी के साथ जो ट्यूब है उनमें टीबी है। तो इसलिए ये ज़रूरी नहीं है कि इसके अलामत हों, अलामत के बगैर भी टीबी हो सकती है। इसके अलावा उन्होंने पूछा है कि टीबी का जो है टीबी और कोरोना एक जैसे हैं? जी नहीं, टीबी और चूँकि टीबी भी कोरोना टीबी एक तरह के लंग्स पे इफेक्ट करती हैं, अलामत भी एक हैं, लेकिन जो टीबी है उसके जो इंक्यूबेशन पीरियड है, यानी उसका जो एक्सपोजर है वो लंबा होता है, कोरोना का इतना लंबा नहीं होता। निगल सुल्ताना पूछती है कि क्या हैंड शेक करने से टीबी हो सकती है? जी नहीं। अगर आप हैंड शेक करती हैं, किसी का जूठा खाना खा लेती हैं, पानी पी लेती हैं, ब्रश जो ना टूथ ब्रश इस्तेमाल कर लेती हैं, टीबी नहीं होती। मियाँ बीवी आपस में किस कर लेते हैं, साथ सो जाते हैं, टीबी नहीं होती। टीबी किसी को टच करने से नहीं हो जाती, हक करने से नहीं हो जाती। टीबी उस वक्त होती है जब किसी के जो जरासीम है जो हवा में है और दूसरे सेहतमंद आदमी के वो जो जरासीम है उसकी सांस की नाली में जाएं, और ये एक्सपोजर जो ना वो 8 घंटे से ज़्यादा होना चाहिए, तब जाके टीबी हो जाती है।
عائشہ پوچھتی ہیں کہ کیا جب بھی کوئی بندہ کھانستا ہے تو کیا کھانسی کرے گا تو اس سے مجھے ٹی بی ہو جائے گی؟ نہیں، ایک دفعہ کسی کو کھانسی کو آپ کے کلینک میں آتا ہے کوئی کھانسی کرتا ہے تو اس سے یہ مطلب نہیں کہ اس سے کھانسی یا وہ ٹی بی ہوگی، نہیں، اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ 8 گھنٹے کا ایکسپوجر ہوتا ہے، تب کہیں جا کے دوبارہ اس کو ٹی بی ہو سکتی ہے۔ تو اس کے بعد رفاقت پوچھتے ہیں کہ کیا اسموکنگ کاز ہے ٹی بی کی؟ نہیں، اسموکنگ کاز نہیں ہے، البتہ اسموکنگ بذات خود بھی چھوڑ دینی چاہیے، اچھی بات نہیں ہے، لیکن اسموکنگ سے آپ کے رسک بڑھ جاتے ہیں کہ ٹی بی آپ کو ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وسیم علی پوچھتے ہیں کہ جو ٹی بی ہے وہ اس کا علاج موجود ہے، جو میں نے اس کو بتا دیا کہ جی اس کا علاج موجود ہے اور اس کی پریونشن بھی موجود ہے، جیسے ویکسین آپ کو بتایا میں نے آپ کو، اور یہ بتا دیا کہ ہینڈ شیک کرنے سے بیماری نہیں پھیل جاتی۔ تو تقریباً ہم نے سارے سوالات کو ڈسکس کر لیا ہے، اور آخر میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ جو نا جن لوگوں کو ان کے بارے میں نہیں پتہ ان کو بتائیں، جن کو کچھ علامات ہیں وہ جائیں اور اپنے جو انویسٹیگیشن کروائیں، ایکس رے کروائیں، بلڈ ٹیسٹ کروائیں، اسپیڈم کا ٹیسٹ کروائیں، اور اگر آپ کو ڈائگنوس ہو جاتی ہے تو خدا را ماسک کا استعمال کریں، ہاتھ دھویا کریں اور مکمل طور پر پورا علاج کریں، کیونکہ اگر آپ علاج نہیں کریں گے تو ایک جو ٹی بی کی نئی فارم نئی آ جاتی ہے جس کو کہتے ہیں ڈرگ ریزسٹنٹ ٹی بی، وہ بڑی خطرناک ہے، اس کو سائنسدانوں کے لیے سر درد بن چکی ہے۔ سائنسدان آسمان تک پہنچ گئے ہیں لیکن اس ڈیزیز کو کنٹرول کرنے میں ابھی تک ناکام ہے۔ تو ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، لیکن میری گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے، یہ معلوماتی لگتی ہے، تو اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور دوسروں میں اس کو لائک کریں، اور جو بیل کا بٹن آئیکن اس کو پریس کریں تاکہ آپ کو اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو ملتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیں اور ملتے ہیں ہم اگلے ویڈیو پہ، تب تک اللہ حافظ۔ اس وقت میں لندن میں ہوں، جو پہلے جو ویڈیو میں نے جو ریکارڈ کیے تھے وہ تھے پاکستان میں، تو یہ میرا پہلا ویڈیو ہے جو میں نے لندن میں ریکارڈ کیا ہے۔ کچھ میں اس سے ٹھیک نہیں ہے، اس لیے تھوڑا بہت گلا خراب ہے، کھانسی کر رہا ہوں، تو امید ہے کہ آپ لوگ مجھے اس کے لیے معاف کریں گے۔ شکریہ بہت بہت، تھینک یو، اللہ حافظ۔